व्यू से कर रहा हूं ना, उसको वहां समझने की कोशिश करना, उसको वहां समझने की कोशिश करना। आप डॉक्टर के पास दवाई लेने जाते हैं, डॉक्टर के पास बोलिए, तो अगर डॉक्टर साहब आपको कहानियां सुना के भेज दें, नुस्खा लिखे ही ना, तो इसका मतलब है जिस काम आए थे वो काम उन्होंने किया। मदरसों में बच्चे लोग पढ़ाने के लिए दाखिल कर दें, आप रोटी जितनी मर्जी अच्छी खिलाएं, एसी वाले कमरे में रखें, पढ़ाएं ना, तो आने का मकसद हुआ कुछ? तो अल्लाह के बंदे के पास तो रब रब सीखने जाते हैं, रब रब सीखने जाते हैं। तो अगर वो हमें कहानी सुनाए, कोई स्टोरी सुनाए, किसी चक्कर में डाल दे, तो उसका मकसद कोई नहीं। मकसूद तो दीन सीखना है, दीन की बात बताएं, अल्लाह रसूल की तरफ तवज्जो कराएं, ये मकसूद है। हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बात जरा इसी रंग में देखिएगा। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजर रहे थे, तो अबू जाल खड़ा था, उसने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बात करनी शुरू कर दी, जिस तरह वो माज अल्लाह पहले बेदबी से बोलता था, उसने बात करनी शुरू कर दी। मैं आपको एक बात बताऊं, ईंट का जवाब पत्थर से दे के ना, आप कभी भी बंदे को हरा नहीं सकते, बंदा हारता नहीं। उसने एक बात की, आपने जवाब में 3 की, वो हारेगा नहीं। आपने 3 की, उसने जवाब में 6 कर दी, वो नहीं हारेगा। लेकिन वो बोलता रहे, आप चुप कर जाएं, तो फिर बोले, आप फिर चुप कर जाएं। आपको 10 मिनट चुप रहे, वो पता क्या कहेगा? वो कहेगा मैं पागल हूं। इसका मतलब है जवाब दे के बंदा पागल नहीं कर सकता, चुप रह के पागल कर सकता है। तो वो कहे तो चुप क्यों है, तो उसे को हमें दरवेश ने कहा था, जितन जितन हर कोई खेडे, तू हारन खेड फकीरा, और जितन दा मुल कौडी पैंदई, हारन दा मुल हीरा। वो बोलता जा रहा है, अबू जाल हुजूर चुप है, बात ही नहीं करते, खामोश हैं। तंग आ गया, कहने लगा आप बोलते क्यों नहीं? हुजूर ने फरमाया नहीं मैं बोलता। जंगल का रास्ता था, वहां खड़े थे, हुजूर को दूध पिलाने वाली लौंडी हजरत सुहैबा रज़ी अल्लाह तआला ना, इन्होंने हजरत अमीर हमजा को भी दूध पिलाया है, रजाई भाई भी हैं। तो वो देख रही थी, अबू जाल ने ना डंडा हजरत अमीर हमजा, हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सरे नूर पे मार दिया। अबू जाल जब बोले नहीं ना हुजूर, तो डंडा मारा। और शेख सादी ने एक बात लिखी है, वो आपने याद रखनी है। हजरत सादी फरमाया करते थे, 40 आलिम बैठे हो ना, तो एक दलील से उन्हें चुप कराया जा सकता है। 40 आलिम हो तो एक दलील से चुप कराया जा सकता है, और एक जाहिल बैठा हो तो 40 दलीलों से भी चुप नहीं करता। तो नीरे जाहिल की बात है, ये तो अबू जाल था, इसको तो था ही जाहिल, क्या दलील दी जाती? हुजूर खामोश है, उसने डंडा मारा, इस पर भी कोई जवाब नहीं दिया। हजरत सुहैबा ने दूध पिलाया था, रो पड़ी कि हुजूर को मारा है, तकलीफ हुई। हजरत अमीर हमजा बड़े दलेर थे, शिकार खेल के आ रहे। बीबियों का अंदाज अपना है, उनकी उनकी ममता अपनी है, उनका प्यार अपना है। हजरत अमीर हमजा आ रहे थे, तो जनाब सुहैबा कहने लगी इधर आना। हाजिर हुए, जिन बताइए, क्योंकि वो भी बड़ी कदर करते थे। तो कहने लगी अमीर हमजा, अबू जाहल मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए मारता है कि उनके वालिद कोई नहीं, यतीम समझ के मारता है। इतना दलेर है, चचा है, तू सोचता ही नहीं। काजी सलमान मंसूर पुरी ने इस पर लिखा है, हजरत अमीर हमजा, ये भतीजे ना प्यारे बड़े लगते हैं, मैं आपको सही बताऊं। किसी वक्त बंदा अपने बीवी बच्चों के सामने भतीजों भांजों की बातें तो कर लेता है, लेकिन भाई की औलाद होती है, भाई भी बड़े प्यारे होते हैं। हाँ हाँ, वो कई दफा भाई मांग लेना 2 लाख रुपया, तो बंदा कहता है अपनी बीवी से कि मेरे को दो कोई नहीं, मैं भी 1.5 को दियांगा, मैं कोयदे वास्ते रखे ने पैसे। हालांकि अंदर से आवाज निकलती है कि मेरे को 2 मंगता है तो 2.5 दिया भरा, लेकिन वो कर लेता है ना बातें, भाई प्यारे होते हैं। मोहब्बत ने जोश मारा, तो हजरत मेरे हमजा रदी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह, तो ये दर्द है तबलीग का, अल्लाह की तरफ लोग आ जाएं, ये जौक है उनका। हजरत मेरे हमजा कहने लगे उसने मारा है, कहने लगी डंडा मारा है, और हुजूर के सर में खून निकला, सर पे हाथ रख के करीम चले गए, बोले नहीं। हजरत मेरे हमजा ने शिकार वहीं फेंका,
ڈنڈا اٹھایا، ابو جال کے گھر گئے، پتہ چلا گھر کوئی نہیں، حرم شریف میں ٹولیاں بنا کے کافر بیٹھے تھے، یہ بھی بیٹھا، ڈنڈا پکڑا اور آگے کہنے لگا تم کیا سمجھتے ہو میرے بھتیجے کو وہ لوارث ہے؟ تیری جرت کیسی ہوئی دیکھنے کی؟ ایک زور سے ڈنڈا مارا، سر پھٹ گیا۔ ابو جال کو پتا تھا یہ شعر ہے، لوگوں نے کوشش کی مزاحمت کرنے کی، فرمایا چپ کر جاؤ، تمہیں پتا نہیں حمزہ کا، کوئی بندہ بات نہ کرے، چپ کر جاؤ۔ لوگ چپ کر کے، کہنے لگا حالات کا تقاضا دیکھو۔ حضرت امیر حمزہ وہاں سے اٹھے، سیدہ خدیجہ الکبریٰ کے کاشانہ نور پہ آئے، حضور کو مرہم پٹی کر رہی تھی، آتے ہی نہ آ کے حضور کو گلے سے لگایا۔ اللہ کے حبیب بھی چچا کے کندھے پہ سر رکھ کے روئے، درد سے روئے، آنسو پہ، حضرت امیر حمزہ بھی روئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بھی آنسو پونچھے۔ وہ کسی نے کہا تھا نا ایک باری میری آنکھیاں کیوں انہاں نے اتھرو پونجے سن، ہن جسکا پہ گیا رونے دا، ہن چسکا ہی پہ گیا رونے دا، تے ہر ویلے آہو زاری دا، آنسو پونچھے، تڑپ ہے، روئے۔ حضرت امیر حمزہ سینے کے ساتھ دبا کے کہنے لگے بھتیجے خوش ہو جا، چھوڑ دے رونا، میں نے اس کا سر زیادہ پھوڑا ہے، اس کی جرت نہیں تھی بول سکے، خوش ہو جا۔ موقع آ گیا، میرا مضمون یہاں بات لانا چاہ رہا تھا۔ دوستو دیکھنا، حضرت امیر حمزہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ خوش ہو جائیں، پڑھ آیا ہوں۔ تو رسول پاک نے سر نور کندھے سے اٹھا لیا، فرمایا چاچا میں ابو جال کا سر پھوڑنے سے تو راضی نہیں ہوتا، تو بھتیجے آپ کیسے راضی ہوتے ہیں؟ فرمایا آپ میرا کلمہ پڑھ دیں میں راضی ہو جاؤں گا۔ میں تو اس سے راضی ہوں جو دین میں آئے، جو رب کرے، جو قرآن پڑھے، جو شریعت اسلامیہ کو اپنائے۔ میں اس کا سر پھوڑنے سے تو راضی نہیں ہوتا۔ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کلمہ پڑھنے سے راضی ہو جاؤ گے؟ کلمہ پڑھنے سے؟ کہا ہاں۔ فرمانے لگے پڑھاؤ کلمہ، پھر میں کلمہ پڑھنے کو بھی تیار۔ آپ کو راضی جو کرنا ہے تو رب رسول تو راضی ہوتے ہیں دین پہ عمل کرنے سے، اللہ رسول تو راضی ہوتے ہیں شریعت، ہمارے صوفیاء بھی راضی ہوتے تھے، ہمارے مشائخ بھی راضی ہوتے، کوئی سنت پہ عمل کرے، کوئی شریعت پہ عمل کرے، داڑھی کوئی وسیع رکھے، وہ حضور کا جو طریقہ ہے کہ مونچھیں پست کرو داڑیاں بڑھاؤ، وہ اس پر عمل کرے، وہ اپنے سر پر رومال باندھے، وہ پہلی صف میں آئے تو وہ داڑھی والا بندہ ہے، شریعت کا بول بالا ہو، وہ کھانا کھانے بیٹھے تو ہاتھ دھو کے بیٹھے، اس کو دین پر وہ چلے، دین پر حضور کی سنت اور شریعت کی جانب اس کی رغبت ہو۔ ہمارے کامرس کالج کے پروفیسر ہیں، وہ بتانے لگے حضرت پیر جی رحمت اللہ علیہ کے وہ کلاس فیلو ہیں، نام میرے عظیم سے جی قاری صغیر صاحب، پروفیسر صغیر صاحب، وہ کہنے لگے کہ دیکھو خود رسول پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ اولاد آدمی کو بزدل کر دیتی۔ امام حسن گر گئے نا، حضور خطبہ دے رہے تھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی صحابی سے نہیں کہا کہ اٹھا کے لانا بچے کو، ممبر چھوڑ دیا نبی پاک،